दुआनंतर सलावत। साहिबे फिक्र और नजर आका वली कहते हैं, साहिबे फिक्र और नजर आका वली कहते हैं, कश्फे कंज़ो हबीबे अज़ली कहते हैं, जिसको डूबा हुआ सूरज भी पलट कर देखे उसको हम अपने अकीदे में अली कहते हैं। जीवकार कौन अली? वो अली जो मदीनातुल इल्म है, वो अली जो हलुल मुश्किलात है, वो अली जो साहिबे मुअज्जज़ात है, वो अली जो कुल्ले ईमान है, वो अली जो कलीमतुर रहमान है, वो अली जो यासूबुल मुस्लिमीन है, वो अली जो नफ्स सय्यदुल मुरसलीन है, वो अली जो खित्ते मिंबर सलूनी है, वो अली जो आलिम इल्म लादुनी है, वो अली जो अर्श मुनीब पर पहुंचा तो आला बना और मिंबर गदीर पर पहुंचा तो मौला बना। हवाला याद नहीं किताब सोचने दो, हवाला याद नहीं किताब सोचने दो, कहाँ से पूछ रहे हो निसाब सोचने दो, अली की अम्र और अली में कोई सवाल तो ला, कि जब अली ने कहा हो जवाब सोचने दो। सदर दिवाकर तारीख गवाह है कि मौत ने बड़े बड़े सुरनाओं को बुझा दिया, लेकिन तारीख ने एक ऐसा जरेमी देखा कि जिसने मौत को खुद ठोकर मार कर कहा, उठ गाफिल अली आ गया, तूने समझा है कि खैबर ही उड़ाता है अली, तूने समझा है कि खैबर ही उड़ाता है अली, या फिफ्ते सजदा तौहीद में जाता है अली, मेरे करार की जुर्रात का ये अंदाज भी देख कि अपने सोए हुए कातिल को जगाता है। जालिमन, अली की पूरी जिंदगी हमारे लिए रहनुमाई बनकर रही है। अली ने अपनी पूरी जिंदगी में यही ऐलान फरमाया कि कभी जुल्मत के आगे सर न झुकाएं, कुछ का कुछ हो जाए, ये दर्स इमामत, ये रंग शहादत, मन मौज में है तन ओज पे है। हम पाक सफी सुल्तान अली, सरताज सुहाग अकीदे का, हर मोमिन का ईमान अली, मिंबर मेहराब कज़ा मसनद, सब सोम सलात अज़ान अली, हर आयत का मफ़हूम अली, मक़सूम अली, मीज़ान अली, बेऐब सहीफ़ा अस्मत का, बेऐब सहीफ़ा अस्मत का, ला रैब कदर कुरआन अली, मेरे किबले की सजदा ज़ीनत, तेरे काबे का मेहमान अली, पाताल की तह से अर्श तरफ, पाताल की तह से अर्श तरफ, मेरे खालिक की है पहचान अली, सब नबियों का सरदार कहे, सब नबियों का सरदार कहे, मेरा जिस्म अली, मेरी जान अली, कौनैन के तन्हा खालिक का, मखलूक पे है एहसान अली, कौनैन के तन्हा खालिक का, मखलूक पे है एहसान अली, तकदीर की शौक अंगूठी में, तकदीर की शौक अंगूठी में, जगमग जगमग हैरान अली, अलमास अली, याकूत अली, हीरा गौहर मरजान अली। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दुआनंतर सलावत। बर मोहम्मद अहले बैत मोहम्मद बवादे बुलंद करना रहे सलावत। अच्छा, ये अच्छी बात नहीं है कि किबला ज़ेब में मेंबर हैं और आपसे इल्तमास करें कि ज़रा ज़रा आगे तशरीफ लें। हाजी गुलाम हसनैन साहब भी गुजारिश कर रहे हैं। तो जो जवान भाई बुजुर्गों से गुजारिश की, जवान भाई आसानी से आगे आगे आ सकते हैं, ज़रा मोहब्बत से करीब आओ तो शायद समझ सको हमको, ये दुनिया तो गलत फहमियाँ बढ़ाती हैं। आगे आते हैं, आजे बिस्मिल्लाह। वो पीछे भी जवान भाई बैठे हुए, आगे आ जाए। सलवात बाबा से बुलाना अल्लाह। थोड़ा थोड़ा आगे भी आते जाएं और अपनी अपनी हाजात और दुआओं की कबूलियत के लिए, मजलिस अज़ा की कबूलियत के लिए सलवात। बीमार मोमिनीन की सेहतियाबी के लिए, मक़रूज़ीन मोमिनीन के कर्ज़ की अदायगी के लिए बुलंद सलावत। वतन अज़ीज़ पाकिस्तान की हिफाजत के लिए जहाँ जहाँ आज़ादी की तहरीकें चल रही हैं, मुसलमानों की कामयाबी और इक़ामत के लिए ख़ुसूसन फ़लस्तीन, कश्मीर, लबनान, शाम और इराक़ के मुस्लिमीन और मोमिनीन की हिफाजत और इस्तिक़ामत और कामयाबी के लिए सलावत। शियाने हैदर करार, मुहिब्बान अहले बैत,
جہاں جہاں آباد ہیں ان کی جان و مال، عزت و آبرو کی حفاظت کے لیے، عزاداروں کی اور عزاداری کی حفاظت کے لیے صلوات۔ حجت خدا حضرت ولی عصر امام زمانہ عجل اللہ فرجہ الشریف کی آمد و سلامتی کے لیے جناب سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا کی خوشنودی کے لیے صلوات۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین وجنات للمؤمنین والنار للمعاندین والکافرین، الحمد للہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت علی بن ابی طالب واولادہ المعصومین، ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا أنيس الغريبين رحمة للعالمين، أعني العبد المعيد الرسول المسدد والمصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبا القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المنتخبين المظلومين، ورحمة الله على مواليهم ومحبيهم وشيعتهم، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين وبعد يوم الدين، أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقانه الحميد وقوله الحق وهو أصدق القائلين، بسم الله الرحمن الرحيم، أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما، صلوات۔ دعائے خداوند کریم کی بارگاہ میں بار الہم سب کے صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف فرما، صغیرہ و کبیرہ گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما، بانیان کا یہ صف عذاب بچھایا اپنی بارگاہ میں قبول فرما، عالم اسلام میں اتفاق اور اتحاد پیدا فرما، پروردگار محمد و آل محمد کا واسطہ جتنے مومنین نے میرے ذمہ دعائیں لگائی ہوئی ہیں، التماس دعا کہا ہوا ان کی حاجات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، جتنے مومنین و مومنات اس عظیم عبادت کے لیے چل کے آئے ہیں، آ رہے ہیں یا آنے کا ارادہ رکھتے ہیں، قدم قدم نیکی و عبادت شمار فرما۔ باری الہ تو علیم بذات صدور ہے، میں نہیں جانتا، تو دلوں کی راز جانتا ہے۔ جتنے مومنین صف اعضاء پر بیٹھ کر تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، سخی عباس کے ہاتھوں کا واسطہ ان کو خالی واپس نہ لوٹا، جتنی اپنی اس آمین اور حاجات اور دعاؤں کی قبولیت چاہتے ہیں اتنی بلند صلوات۔ گفتگو شروع کرنے سے پہلے التماس کروں گا سورۃ الفاتحہ اور 3 دفعہ سورہ اخلاص حاجی محمد سدین مرحوم اور ان کے خاندان کے دیگر مرحومین کے لیے سورۃ الفاتحہ اور 3 دفعہ سورہ اخلاص کی تلاوت۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد لم یلد ولم یولد ولم یکن احد۔ اللهم اغفرهم مع النبی والآئمة الطیبین الطاہرین المعصومین، صلوات
नारा तकबीर, माशाअल्लाह, नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा रिसालत, नारा हैदरी, नारा हैदरी, हुसैनियत, हुसैनियत, यजीदियत, अहले बैत के दुश्मनों पर लानत, सलवात बावाज़ बुलंद। सामीन मोहतरम, मवालियान हैदर करार व मुहिबान अहले बैत व आज़ादारान मौला मज़लूम करबला, अल्लाह ताला आप सबकी तौफ़ीक़ात खैर में इजाफ़ा फरमाए और ख़ुसूसन दारुल मवद्दत के इन बच्चों की मेहनत को देख के दिल खुश हुआ है। अल्लाह ताला उनको सलामत रखे और इनके जो मुरब्बी हैं अल्लाह ताला उनकी तौफ़ीक़ात खैर में मज़ीद इजाफ़ा फरमाए और इनकी इस तरबियत के लिए जितने मोमिनीन दामे दिरने सुखने जिस हवाले से भी हिस्सा डाल रहे हैं, मदद कर रहे हैं, परवरदिगार उन सब के रिज़्क़ में, माल जान में बरकत व वसअत अता फरमाए। कुरान मजीद फुरक़ान हमीद की आया मुबारका तिलावत करने का शर्फ हासिल किया। इसमें इरशाद हो रहा है कि क्या ये लोग हसद करते हैं उन लोगों से कि जिन्हें अल्लाह ने अपने फजल से नवाजा है। तवज्जो फरमाइएगा, कुछ लोगों से हसद करते हैं और कुरान की आयत बता रही है कि हसद किस बुनियाद पर हो रहा है। इसलिए हसद हो रहा है कि अल्लाह ने उन्हें अपने फजल से नवाजा है। वो कौन लोग हैं जिनसे हसद किया जा रहा है? मेरे चौथे आका आज जिसका दिन मनाने के लिए, जिसकी शहादत की मुनासबत से आज मजलिस अज़ा का एहतमाम किया गया है, मेरे आका फरमाते हैं वल्लाहु नहनु महसूदून, सारी खुदाई जिन लोगों से हसद करती है वो हम अहले बैत अतहार हैं। सारी खुदाई जिनसे हसद करती है वो हम अहले बैत अतहार हैं। और फरमाया हसद किस बुनियाद पर किया जाता है, हसद क्यों किया जाता है? सारी खुदाई रश करती है, सारी खुदाई ये कहती है कि हम उन जैसे होते, मगर हमने कभी भी तमन्ना नहीं की कि हम उन जैसे होते। सारी खुदाई ये कहती है कि हम उन जैसे होते, मगर मेरे आका फरमाते हमने कभी भी ये तमन्ना नहीं की कि हम उन जैसे होते। इसलिए मेरे आका फरमाते हैं हसद उससे किया जाता है जो उससे ऊंचा होता है, जो उससे बुलंद होता है। और फरमाते हैं कसम है उस जात की इस पूरी कायनात में हमसे ऊंचा बस अल्लाह है, हमसे ऊंचा बस अल्लाह है, अल्लाह के अलावा कोई भी हमसे ऊंचा नहीं है। इस हदीस में एक फैसला हो गया। मेरे आका फरमा रहे हमसे ऊंचा बस अल्लाह है, यानी अहले बैत अतहार से ऊंचा अल्लाह है, यानी अहले बैत अल्लाह नहीं है, अहले बैत अल्लाह नहीं है। और सारी खुदाई से हम ऊंचे हैं, हमसे ऊंचा बस अल्लाह है। अहले बैत अल्लाह नहीं है और सारी खुदाई उन जैसी नहीं है। ये अल्लाह नहीं है और सारी खुदाई उन जैसी नहीं है। और फरमाया कि अल्लाह ने आले इब्राहीम को, हमने आले इब्राहीम को, अल्लाह ने आले इब्राहीम को किताब और हिकमत अता की और अल्लाह ने आले इब्राहीम को मुल्क अजीम अता फरमाया है। और मेरे आका फरमाते हैं वो आले इब्राहीम हम हैं जिन्हें अल्लाह ने मुल्क अजीम अता फरमाया है, जिन्हें अल्लाह ने मुल्क अजीम अता फरमाया वो हम हैं। मुल्क अजीम ये जमीन का एक टुकड़ा नहीं है, जैसे पाकिस्तान जमीन का एक टुकड़ा है और इसके ऊपर कुछ लोग हुकूमत करते हैं। ये मुल्क अजीम नहीं है। इसलिए इस पाकिस्तान के अंदर आप देख चुके बड़े बड़े आपके तजर्बात, और हमने भी अपनी इस मुख्तसर सी जिंदगी में देखा कितने हुक्मरान आए और चले गए। कल जो इस तख्त पर थे, इस कुर्सी पर थे, आज वो जेलों में मौजूद है। यानी जो जिनको अल्लाह मुल्क अजीम अता करता है वो कभी इस तरह नहीं होते कि उनसे हुकूमतें छीन ली जाएं।
جنہیں اللہ ملک عظیم عطا کرتا ہے ان سے کبھی بھی حکومت چھینی نہیں جا سکتی ہے. حکومتیں کبھی چھینی گئی ظلم کے ذریعے سے, کبھی کسی طرح حکومتیں کسی سے لی گئی, کوئی تخت پہ آیا کوئی تخت سے گیا. یہ ملک عظیم نہیں ہے کہ کسی کے اوپر ظلم کر کے حکومت کی جائے. تو پھر ملک عظیم کیا ہے؟ میرے آقا فرماتے ہیں ملک عظیم وہ ہے کہ جن کی محبت اللہ نے دلوں کے اوپر رکھی ہے, انہیں اللہ نے ملک عظیم عطا فرمایا ہے. جن کی محبت دلوں میں موجود ہوتی ہے. محدث ان کے تھے, مورخ ان کے تھے, تاریخ دان ان کے تھے, حکومتیں ان کی تھیں, ایجنسیاں ان کی تھیں, مگر دلوں پہ حکومت آج بھی حسین کی ہے. سب کچھ ان کا تھا مگر حکومت آج بھی دلوں پہ حسین کی ہے. ملک عظیم جنہیں اللہ عطا فرماتا ہے. ایک مثال, یہی چوتھے امام حج کرنے کے لیے تشریف لے آئے اور حشام بن عبد الملک وہ بھی حج کرنے کے لیے وہاں پہ آیا ہے, اور اس کے لیے بڑی کوشش کی گئی کہ وہ حجر اسود کو بوسہ دے. اس کے لیے راستہ بنانے کی کوشش کی گئی مگر کوئی بھی راستہ نہیں دے رہا ہے. اور وہ تھک کے ایک جگہ پر اس کے لیے منبر بنایا گیا اور وہاں وہ بیٹھ گیا اور انتظار کرنے لگا کہ کہیں رش کم ہو اور میں جا کر حجر اسود کو بوسہ دوں. اتنے نے دیکھا کہ ایک نورانی شکل والے خوبصورت چہرے والے جوان, ردا ان کے کندھوں کے اوپر ہے اور حجر اسود کی طرف بڑھتے جا رہے ہیں, اور وہ اتنا بڑا رش جو تھا وہ سارا خود بخود راستہ چھوڑتا جا رہا ہے اور اس جوان کے لیے راستہ بنتا جا رہا ہے. بڑے اطمینان کے ساتھ آگے بڑھتے جا رہے ہیں اور حجر اسود کو جا کر بوسہ دیتے ہیں. وہاں شامی کھڑے تھے, انہوں نے کہا کہ یہ کون ہے کہ آپ کے لیے تو اتنی محنت کرنے کے بعد, اتنی کوشش کرنے کے بعد بھی یہ حجر اسود تک پہنچنے کا راستہ نہ بنایا جا سکا, مگر یہ کون ہے جس کے لیے خود ہی راستہ بن گیا ہے, جس کے لیے خود ہی لوگوں نے راستہ دے دیا ہے. وہ تجاہل عارفانہ سے کام لیتے ہوئے کہنے لگا کہ میں نہیں جانتا یہ کون ہے. جب اس نے کہا میں نہیں جانتا یہ کون ہے, وہاں اہل بیت اطہار کا ایک شاعر فرزدق, ابو الفراز فرزدق, وہ وہاں کھڑا تھا. وہ کہنے لگا اے حشام میں تمہیں بتاتا ہوں یہ کون ہے. تیرا یہ کہنے سے کہ میں نہیں جانتا ان کی عزت اور ان کے مقام میں کیا فرق پڑے گا. یہ تو وہ ہستی ہے کہ جس کے قدموں کی آہٹ سے کعبہ بھی واقف ہے. یہ وہ ہستی ہے کہ جسے ہل و حرم جانتا ہے. یہ وہ ہستی ہے کہ یہ سارا کعبہ انہیں جانتا ہے. ان کی جود و سخا اتنی ہے کہ ساری خدائی ان کو جانتی ہے. جنہیں اللہ ملک عظیم عطا کرتا ہے, جنہیں اللہ ملک عظیم عنایت فرماتا ہے, پھر ان کے لیے راستے بنانے کی ضرورت نہیں پڑتی, خود راستے بن جاتے ہیں. جنہیں اللہ ملک عظیم عطا کرتا ہے, جنہیں اللہ نے ملک عظیم عطا کیا ہے. ملک عظیم صرف یہ نہیں ہے کہ لوگوں کے سروں کے اوپر حکومت کی جائے, بلکہ میرے آقا فرماتے ہیں جنہیں اللہ نے ملک عظیم عطا کیا ہے وہ ہم ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے ہماری اطاعت کو سب انسانوں پر واجب قرار دیا ہے. ہماری اطاعت سب کے اوپر واجب ہے, اور ان ہستیوں کی اطاعت صرف انسانوں پر واجب نہیں ہے, ملک الموت پر بھی ان کی اطاعت واجب ہے. ملک الموت کے اوپر بھی واجب ہے کہ ان کے حکم کو تسلیم کریں. چوتھے امام کے پاس ایک امام کا چاہنے والا, امام کا ایک صحابی ہر سال حج کرنے کے بعد اس دروازے پہ آتا ہے جہاں حج کی قبولیت کی مہر لگائی جاتی ہے. امام کے پاس آ کے کچھ خمس کے اموال بھی امام تک پہنچاتا ہے, اور اس کی زوجہ محترمہ وہ محب اہل بیت نہیں تھی. تاریخ میں ایسا ہوا کہ شوہر محب اہل بیت ہے تو زوجہ محب اہل بیت نہیں. کبھی ایسا ہوا
کہ زوجہ محب اہل بیت ہے مگر شوہر وہ محب اہل بیت نہیں ہوتا. کبھی ایسے بھی ہوا کہ ماں اور باپ وہ محب اہل بیت ہوتے ہیں مگر اولاد محب اہل بیت نہیں ہوتی. یہ تاریخ میں ملتا ہے بہت سارے ایسے واقعات. یہاں بھی یہی نظر آتا ہے کہ شوہر محب اہل بیت مگر زوجہ کے دل میں محبت اہل بیت نہیں ہے. اور یہ ہر سال امام تک خمس کا مال پہنچاتا ہے, ہر سال امام تک آتا ہے, اور اس کی زوجہ ہر سال تانے دیتی ہے, کہتی کیسے ہیں تمہارے امام, کتنے غریب اور فقیر ہیں تمہارے امام, کہ ہر وقت تم ان کو تحفے دیتے ہو, تم ان کو ہدیے دیتے ہو, مگر انہوں نے تمہیں کبھی کچھ نہیں دیا ہے. صلوات بھیجے محمد والے محمد پر. ایک اور درود بھیجے محمد والے محمد پر. توجہ فرمائیے گا. کہنے لگی کہ تم ہر سال امام کو تحفے دیتے ہو, ہدیے دیتے ہو, مگر اس امام نے کبھی بھی تمہیں کچھ نہیں دیا ہے. تمہارے امام کیسے ہیں؟ اس کے دل پہ چوٹ لگی, مغموم ہوا اور امام کی خدمت میں آیا اور کہنے لگا مولا شاید یہ آخری سال ہو اور اس کے بعد آپ کی زیارت کے لیے نہ آ سکوں. امام کے پاس جتنے مہمان آتے تھے امام کا طریقہ یہ ہوتا تھا کہ امام خود اپنے ہاتھوں سے اس مہمان کے ہاتھ دھلاتے تھے. امام کے پاس جتنے مہمان آتے تھے ہاتھوں سے, اپنے ہاتھوں سے ہاتھ دھلاتے تھے. امام بہت بڑے مہمان نواز تھے. آپ نے سنا ہوا دوسرے امام کا دسترخوان امام حسن مجتبی علیہ السلام کا, مگر یہ امام بھی وہ ہے کہ جن کے دسترخوان پر ایک ایک وقت میں سینکڑوں کی تعداد میں کھانا کھانے والے موجود ہوتے تھے. یہ بھی وہ امام ہے کہ ایک ایک وقت میں سینکڑوں کی تعداد میں وہاں کھانے والے موجود ہوتے تھے. اور امام کی زندگی کا اور امام کی سیرت کا اگر مطالعہ کیا جائے, یہ وہ امام ہے جس نے تاریخ میں سب سے زیادہ غلاموں کو خرید کے آزاد کیا ہے. غلام خرید کے آزاد کیے ہیں. سب سے زیادہ جس امام نے غلام خریدے اور آزاد کیے ہیں یہ ہمارے چوتھے امام ہیں. اور صرف ایک غلام کو خرید کے اس غلام کو آزاد نہیں کر رہے, بلکہ ایک غلام کو خرید کے اس کی ایسی تربیت کرتے تھے, اس کو ایک مجتہد بنا کے, اس کو فقیہ اہل بیت اطہار بنا کے پھر اس کو آزاد کرتے تھے اور کہتے تھے جاؤ اور جا کر ہم اہل بیت اطہار کے فضائل دنیا کو سناؤ. اس طرح ان کی تربیت کرتے تھے, اس طرح تربیت کرتے. اور ان کا ایک ایسا غلام جو مستجاب الدعوہ ہے, مستجاب الدعوہ, جس کا غلام مستجاب الدعوہ ہو, جس کے غلام کی حاجتیں کبھی رد نہ ہوتی ہو. مدینے کے اندر کہا بارش نازل نہیں ہو رہی, سارے لوگ آئے اور آ کے دعائیں مانگ رہے ہیں مگر دعائیں قبول نہیں ہو رہی. راوی کہتا ہے ایک دن ہم سب دعا کے لیے مدینے والے جمع تھے. ہم نے دیکھا کہ ایک حبشی غلام, اس کے موٹے موٹے ہونٹ, سیاہ رنگ, اور ایک بار آیا ہے اور آ کر وہاں جہاں پہ دعائیں مانگی جا رہی ہے وہاں آ کے بیٹھا ہے اور اس نے دعا کی ہے, ہاتھ بلند کیے اور کہا پروردگار تجھے میرے امام کے حق کا واسطہ بارش نازل فرما. بس ابھی اس کی دعا کے ہاتھ نیچے نہیں آئے تھے کہ آسمان پہ بادل نمودار ہوئے اور بارش کا موسم بنا. کہتے میں نے دیکھا کہ وہ وہاں سے اٹھا اور میں نے کہا کہ پتہ کیا جائے کہ یہ کون ہے جو ایسا شخص ہے کہ جس کی دعا ایک لمحے میں قبول ہو گئی ہے. میں اس کے پیچھے پیچھے چلا. راوی کہتا ہے جب میں اس کے پیچھے پیچھے چلتا ہوا آیا تو میں نے دیکھا کہ یہ امام زین العابدین علیہ السلام کے گھر میں داخل ہو گیا. مل کے باز بلند صلوات. چوتھے
ہوا اور کہتا میں سمجھ گیا کہ یقیناً یہ ہے تو امام کے غلام، اور کہتا میرے دل میں یہ خواہش بیٹھی اس غلام کو میں خریدوں اور اس کو خرید کے اپنے گھر میں لے آؤں، یہ کتنا مستجاب الدعویٰ ہے۔ کہتے میں امام کی خدمت میں آیا اور میں نے آ کے عرض کیا کہ فرزند رسول آپ کا ایک غلام ہے جسے میں خریدنا چاہتا ہوں۔ امام نے فرمایا یہ سارے غلام کام کر رہے ہیں، جو جس کو آپ چاہتے ہیں آپ اس کو خرید لے، اس کو لے جائیں۔ سارے غلام سامنے آئے، کہنے لگا مولا وہ شخص وہ غلام یہاں موجود نہیں ہے جسے میں خریدنا چاہتا ہوں، جسے میں خریدنا چاہتا ہوں وہ یہاں موجود نہیں ہے۔ مولا نے فرمایا کوئی اور بھی ہے؟ فرمایا ہاں۔ جب وہی غلام حبشی غلام وہاں آیا کہا ہاں یہی مجھے چاہیے، اسی کو میں نے خریدنا ہے۔ تو اس نے آ کے کہا کہ مجھے یہ چاہیے، اور امام نے کہا کہ جا میں نے تجھے آزاد کیا اور میں نے اس کو تیری غلامی میں دیا۔ کہنے لگا فرزند رسول میں آپ کا در چھوڑ کے جانا نہیں چاہتا، میں آپ کا دروازہ چھوڑ کر جانا نہیں چاہتا۔ اور پھر وہاں پہ ایک بار اس نے دعا مانگی اور اس نے کہا کہ پروردگار اگر مجھے زین العابدین سے جدائی ہونی ہے، پروردگار وہ ایک لمحہ بھی ایسا نہ آئے کہ میں ان کی غلامی سے نکل کر کسی اور کی غلامی میں جاؤں۔ اور کہنے لگا کہ میں کل آؤں گا۔ دوسرے دن امام نے اس کو پیغام بھیجا اور کہا آ اپنے دوست کے جنازے میں شرکت کر لے۔ جس کا غلام اتنا مستجاب الدعویٰ ہوتا ہے وہ امام کتنا مستجاب الدعویٰ ہوگا۔ جس غلام کی ایسے امام نے تربیت کی ہے اور وہ اتنا مستجاب الدعویٰ ہے، جن کی دلوں پہ حکومت ہوتی ہے وہ اللہ نے انہیں ملک عظیم عطا فرمایا۔ یہ ہوتی ہے دلوں پہ حکومت کہ لوگ ان کی غلامی کو چھوڑنا نہیں چاہتے، ان کی غلامی کو پسند کرتے ہیں۔ یہ ہے دلوں پہ حکومت، یہ ہے ملک عظیم جو اللہ نے ان ہستیوں کو عطا فرمایا ہے۔ رسول اللہ کی رحلت کے بعد، سید الانبیاء کی رحلت کے بعد، نجاشی بادشاہ کا ایک بیٹا تھا جو پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں آیا تھا۔ پیغمبر اسلام کی خدمت کے لیے بھیجا تھا نجاشی بادشاہ نے۔ یہ وہ بادشاہ ہے جس نے اللہ کے رسول کے خط کی بھی تعظیم کی، چوما، آنکھوں سے لگایا اور کچھ تحفے تحائف بھی بھیجے اور اپنا ایک بیٹا بھی بھیجا کہ تم بھی رسول اللہ کی خدمت میں رہو۔ جب اللہ کے رسول کی رحلت ہوتی ہے، بادشاہ اپنے بیٹے کو خط لکھتا ہے کہ اب تم واپس آ جاؤ، میں نے تمہیں رسول اعظم کی خدمت کے لیے بھیجا تھا، اب وہ دنیا میں نہیں رہے، تم واپس آ جاؤ اور بادشاہانہ زندگی گزارو۔ اور رسول اللہ کی رحلت کے بعد یہ غلام مولا کائنات کی غلامی میں آیا، اور اب اس نے خط لکھا اپنے بابا کو، اور خط لکھ کے کہا کہ مجھے اس بادشاہی سے زیادہ علی کی غلامی پسند ہے، مجھے وہ شاہی قبول نہیں ہے، علی کی غلامی مجھے زیادہ پسند ہے۔ یہ ہے وہ ملک عظیم جو اللہ نے ان ہستیوں کو عطا فرمایا ہے۔ یہ اہل بیت اطہار، یہ ایسی ہستیاں ہیں۔ امام زین العابدین علیہ السلام کے دروازے پہ ایک ایک وقت میں کئی غلام وہاں موجود ہوتے تھے، کھانا کھانے کے لیے دسترخوان ہر وقت بچھا رہتا تھا، اور امام علیہ السلام کے اس دسترخوان کے اوپر جتنے غلام آئے، ان کی ایک بڑی تعداد جو بعد میں امام باقر علیہ السلام اور امام صادق علیہ السلام کے شاگرد بنے ہیں، بڑی تعداد ایک یہ چوتھے امام کے آزاد کردہ غلاموں کی ہے جو امام کی شاگردی میں آئے ہیں، جنہیں پھر بعد میں بھیجا گیا کہ یہ تبلیغ کریں گے۔ امام کے پاس یہ شخص آتا ہے، یہ ہستیاں غریب ہستیاں نہیں ہیں، یہ ہستیاں مسکین ہستیاں نہیں ہیں۔ وہ شخص جو ہر سال امام کے پاس آتا تھا، کہنے لگا کہ مولا شاید آخری سال ہو، امام ہر سال
उस शख्स के हाथ अपने हाथों से धुलाते थे। मगर जब उसने ये बात की, तब मेरे आका ने फरमाया कि वो कूजा उठाओ जिसमें पानी है और मेरे हाथ धुलाओ। आज तरीका बदल गया, पहले इमाम हाथ धुलाते थे, मगर आज इमाम कह रहे हैं तुम आज मेरे हाथ धुलाओ। एक तश्त रखा, उसने पानी डाला, इमाम के हाथों से टकरा के पानी उस तश्त में गिरा। इमाम ने पूछा बता ये क्या है? कहने लगा मौला ये पानी है। इमाम ने फरमाया गौर से देख, ये जवाहरात है। देखा तो वो जवाहरात में बदल चुके थे। उसने कहा, इमाम ने फरमाया फिर पानी डाले। जब दोबारा उसने पानी डाला, इमाम ने फरमाया ये क्या है? कहने लगा मौला पानी है। इमाम ने फरमाया गौर से देख, ये मरवरीद है। जब देखा तो वो मरवरीद में बदल चुका था। जब तीसरी बार मेरे आका ने फरमाया कि पानी डालो, पानी डाला, और मेरे आका ने पूछा ये क्या है? कहने लगा मौला ये पानी है। इमाम ने फरमाया नहीं, ये गौर से देख, ये दुर्र है, दुर्र सफेद है। वो पानी दुर्र सफेद में बदल चुका था। जब पानी खत्म हुआ, मेरे आका ने उन मोतियों को, उन जवाहरात को संभाला और उसकी गोद में डाल के मेरे आका ने फरमाया इसे ले जा और जाकर अपनी ज़ौजा को कहना मेरा इमाम गरीब नहीं है, ये सारे जवाहरात मेरे इमाम के हाथों की धोवन है। ये सारे जवाहरात के मेरे इमाम के हाथों की धोवन है। मेरा इमाम गरीब नहीं है। हम तुम्हारा खुम्स इसलिए कबूल करते हैं ताकि तुम्हारा माल पाक हो जाए। हम इसलिए कबूल करते हैं ताकि तुम्हारा माल पाक हो जाए। खुम्स अहले बैत अतहार को इसलिए नहीं दिया जाता कि ये गरीब घराना है। उसने वो सारा सामान लिया और लेके चला। जब वापस आया अपनी ज़ौजा के पास और वो सारे मोती जवाहरात उसको दे के कहा कि ये मेरे इमाम के हाथों का धोवन है। मेरा इमाम गरीब इमाम नहीं है, वो करीम इमाम है। उसके दिल में भी अब मोहब्बत पैदा होने लगी। अब जब मोहब्बत जागी तो कहने लगी कि तेरा इमाम इतना करीम इमाम है, तू अकेला जाता है उस इमाम की खिदमत में, मुझे क्यों नहीं लेके जाता? अब तुम अकेले नहीं जाओगे, मैं भी आपके साथ उस इमाम की ज़ियारत को जाऊंगी। जब साल गुजरा और हज करने के लिए तैयारी की उन्होंने, हज पढ़ के हज अदा करने के बाद मक्का से मदीना का सफर शुरू किया। एक मुसाफिर खाने में मदीने के करीब था, वहां पे उस खातून के ऊपर एक ऐसी हालत तारी हुई जैसे मलकल मौत आ गया हो और जान कुनी का आलम है। वहां छोड़ा उसने अपनी ज़ौजा को, दौड़ के आया इमाम की खिदमत में और जैसे ही इमाम ने देखा, इमाम ने फरमाया आपके साथ एक मेरी ज़ायरा आ रही थी। ये करीम इमाम ने फरमाया कि आपके साथ मेरी एक ज़ायरा आ रही थी। कहने लगा मौला जान कुनी का आलम था उसके ऊपर और ऐसे लगता था कि वो बचेगी नहीं। इमाम ने फरमाया जल्दी वापस जाओ, तुम्हारा इंतजार कर रही है। जल्दी वहां पहुंचो, तुम्हारा इंतजार कर रही है वो। जब वो वापस आया तो उसने देखा कि वो उठ के बैठी है और एक खातून है वहां जो उसे कोई चीज खिला रही है और उसने उसको कहा कि ये क्या वजह है? जब मैं जा रहा था आपको छोड़ा यहाँ पे, मैं तो हैरान था, परेशान था कि तेरे कफन तेरे दफन का कैसे इंतजाम करूंगा, तेरे ऊपर तो जान कुनी का आलम था। कहने लगी हाँ ऐसा ही है, मलकल मौत आ गया था और मेरी रूह को कब्ज करके लेके जा रहा था, मगर अभी आसमानों तक नहीं पहुंचे थे कि एक खूबसूरत जवान आया, उसके सर पर ऐसा स्याह अमामा था, ऐसी अमा और कबा ज़ेबे तन फरमाई हुई थी, ऐसी खूबसूरत उसकी आबरूएं थी, ऐसा खूबसूरत उसके होठ थे, ऐसी खूबसूरत उसकी पेशानी थी। वो खातून उस शख्स के सामने उस जवान का हुलिया बयान करती जा रही थी और उसके सामने चौथे इमाम का चेहरा आता जा रहा था। उसके सामने चौथे इमाम का चेहरा आता जा रहा था और एक बार उस जवान ने कहा मलकल मौत से रुक और सुन, क्या अल्लाह ने तुम्हारे ऊपर हमारी इताअत को वाजिब करार नहीं दिया? तो मलकल मौत ने कहा क्यों नहीं, फरजंदे रसूल आपकी इताअत हमारे ऊपर वाजिब है। तो उस वक्त उस जवान ने कहा फिर इसकी रूह को वापस लौटा दे, हमने 30 साल इसकी जिंदगी को बढ़ा दिया है। वो
عظیم کے مالک ہوتے ہیں جن کا حکم ملکل موت پہ بھی چلتا ہے. اللہ انہیں ملک عظیم عطا فرماتا ہے. یہ ملک عظیم کے مالک ہیں جن کا حکم ملکل موت پہ بھی چلتا ہے. یہ زمین کا ٹکڑا نہیں. بڑے بڑے لوگ آئے, بڑے بڑے بادشاہ آئے, ظالم اور جابر بادشاہ آئے زمین کے ٹکڑے کے اوپر, لوگوں کے اوپر اپنی حکومت کرنے کے لیے, مگر ان کی حکومتیں ختم ہو گئی. وہ اپنے ظلم کے ساتھ زمین میں چلے گئے. اہل بیت اطہار کل بھی تھے, اہل بیت اطہار آج بھی ہے, اہل بیت اطہار قیامت تک رہیں گے. یہ ایسا کریم گھرانہ ہے, اللہ نے انہیں ملک عظیم عطا فرمایا ہے. یہ ملک عظیم کے مالک ہیں جنہیں اللہ ملک عظیم عطا فرماتا ہے. وہ صرف ملکل موت پہ ان کا حکم نہیں چلتا, وہ بڑھاپے کو جوانیوں میں بدل دیتے ہیں. وہ چاہے تو بڑھاپے کو جوانی میں بدل دے. اسی چوتھے امام کی زندگی کا واقعہ, ایک خاتون جس کا نام تاریخ میں حبابہ لکھا ہے, اور یہ اتنی خوش نصیب خاتون ہے کہ اس نے 8 اماموں کی زیارت کی ہے. 8 اماموں کی زیارت کی ہے اس حبابہ نے. اور یہ روایت کسی عام بندے کی لکھی ہوئی نہیں ہے, شیخ صدوق علیہ رحمہ نے اپنی کتاب میں لکھا ہے. شیخ صدوق علیہ رحمہ لکھتے ہیں یہ حبابہ پہلے امام کے پاس آئی اور آگے اس وقت دیکھا جب امام بازار میں تھی, اور بازار میں ایک جوان کو کوڑے مار رہے تھے, اور پتہ چلا کہ کوڑے کیوں مارے جا رہے ہیں. اس لیے کوڑے مارے جا رہے ہیں کہ وہ ایک ایسی مچھلی کا وہ کاروبار کرتا ہے جسے اللہ نے حرام قرار دیا ہے. اور امام اس کو کوڑے مار رہے ہیں اور پوچھا کہ یہ کون سی مچھلی ہے. کہا یہ وہ ہے جن کی اللہ نے شکلیں تبدیل کر دی ہیں. ان کا جرم کیا تھا؟ فرمایا ان کا جرم یہ تھا یہ داڑھیاں منڈواتے تھے, مونچھیں بڑی رکھتے تھے. اللہ نے انہیں اس حالت میں بدل دیا, اور ان کا کاروبار کرنا, اب اس مچھلی کا کاروبار کرنا وہ بھی جائز نہیں ہے. اور ایک بار امام بازار سے نکل کر ایک جگہ پر جا کے بیٹھے. یہ حبابہ پیچھے آئی اور آ کر وہاں کھڑی ہوئی تو کہنے لگی یا امیر المومنین, چاہتی ہوں کہ امامت اور ولایت کا ثبوت مل جائے, دلیل مل جائے. امام نے اشارہ کیا اور امام نے فرمایا کہ وہ جو بنا ہوا ہے کنکر, وہ پتھر, اسے اٹھا کے لاؤ. جب اس کو امام کے ہاتھوں پہ رکھا گیا, امام نے اپنی انگوٹھی اتاری اور اس کے اوپر اس انگوٹھی کا نقش لگا کے اس کے حوالے کر کے کہا اے حبابہ, جو بھی یہ عمل کر کے دکھائے وہی واجب الاطاعت امام ہو سکتا ہے, کوئی اور نہیں ہو سکتا. وہی واجب الاطاعت امام ہوگا. اور وہ وہاں سے لے کر چلی گئی. پھر دوسرے امام کا زمانہ آیا. پہلے امام کی شہادت کے بعد دوسرے امام کے پاس آ کے کھڑی ہوئی. دوسرے امام نے بھی اس کی طرف دیکھا اور دیکھ کے کہا کہ تو امامت کی دلیل لینے کے لیے آئی ہے, وہی پتھر لے کے آ جس پر میرے بابا نے نقش گاڑا تھا. دوسرے امام نے بھی اسی طرح اس پتھر کے اوپر نقش لگا کے دیا. اور دوسرے امام کی شہادت کے بعد تیسرے امام تشریف لاتے ہیں, امام حسین علیہ السلام. اور امام مسجد نبوی میں وہاں مسائل بیان کر رہے ہیں. اور آج جب یہ حبابہ امامت کی دلیل لینے کے لیے آئی ہے تو آج اس کو 500 مسائل سننے پڑے ہیں. امام حسین علیہ السلام نے ایک ہی نشست میں بیٹھ کر 500 مسائل کے جواب دیے ہیں. اور یہ وہاں بیٹھی رہی, سنتی رہی. اور اس کے بعد میرے آقا نے فرمایا کہ اے حبابہ, وہ پتھر لے آ جس پر میرے بھائی اور میرے بابا نے امامت کی دلیل دی تھی, حسین بھی تجھے امامت کی دلیل دے. امام حسین علیہ السلام نے بھی اسی طرح اس انگوٹھی کا نقش اس پتھر کے اوپر لگایا. اور جب چوتھے امام کا زمانہ آیا, یہ عورت بوڑھی ہو چکی, بڑھاپے کی وجہ سے اب اس کا جسم کانپتا ہے اور اس کے اوپر ایک مرض بھی ہے. اب یہ چوتھے امام سے جب
इमामत की दलील लेने के लिए आई है, तो अब इस खातून को भी बहुत ज्यादा इंतजार करना पड़ा, इसलिए कि चौथे इमाम नमाज अदा कर रहे हैं। एक नमाज खत्म होती है और दूसरी शुरू हो जाती है। दूसरी नमाज का तशहुद और सलाम पूरा होता है, इमाम तीसरी नमाज की नियत कर देते हैं और ये वहां खड़ी रहती है। और एक बार जब खड़े खड़े थक जाती है और इमाम की नमाज खत्म होती है, आवाज दे के कहती है मौला बुढ़ापा आ गया है, थक गई हो। इमाम ने उसकी तरफ देख के कहा कहां है तेरा बुढ़ापा? इमाम का कहना था कहां है तेरा बुढ़ापा, कि वो बुढ़ापा जवानी में बदल गया। मुल्क अजीम के मालिक वो होते हैं जो बुढ़ापे को जवानियों में बदल देते हैं। ये होते हैं मुल्क अजीम के मालिक। जब बुढ़ापा जवानी में बदला, अब कहने लगी कि फर्जंदे रसूल आपने एक इतना बड़ा एहसान किया, फर्जंदे रसूल एक मर्ज में मुब्तला हूं। मेरे आका ने फरमाया कहां है तेरा वो मर्ज? जब देखा तो वो मर्ज भी फौरन खत्म हो गया। अब उसने वो पत्थर आगे बढ़ाया, मेरे आका ने फरमाया अब भी तुझे इमामत की दलील नहीं मिली है, अब भी तुझे इमामत की दलील नहीं मिली, आप पत्थर ले आ। और इस इमाम ने भी उस पत्थर के ऊपर अपनी अंगूठी के नक्श को गाड़ा है। और रिवायत है कि ये 8वें इमाम तक इसी तरह इमामत की दलील और सबूत लेती रही है। और 8वें इमाम के बाद जब इसने दलील ली है इमामत की, तो सिर्फ 9 माह जिंदा रही और उसके बाद ये फौत हुई। जब ये चौथे इमाम के पास आई है, उस वक्त 113 साल की उम्र की हो चुकी थी ये खातून। ये मुल्क अजीम है जो अल्लाह ने इन हस्तियों को अता फरमाया है, किसी और को अता नहीं फरमाया। जो बात आखिरी बात फजैल की मैं अर्ज करना चाहूंगा, मुल्क अजीम वो होता है जो कोई किसी से छीन नहीं सकता है। ये मुल्क अजीम नहीं है कि जो किसी से छीन लिया जाए, मुल्क अजीम वो होता है जो किसी से छीना नहीं जा सकता है। मुतवक्किल अब्बासी इतना बड़ा जालिम और जाबिर बादशाह था, तारीख में लिखा इसके बारे में। अब्बासियों का यजीद इस मुतवक्किल को कहा गया, और यही वो शख्स है जिसने इमाम हुसैन की कब्र मुतहर पे हल चलाए। यही वो शख्स है जिसने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कब्र के ऊपर फसलें उगाई। मगर तारीख गवाह है उनकी हुकूमतें खत्म हो गई, उनके जुल्म खत्म हो गए। हुसैन का मिज़ार आज भी जिंदा है, हुसैन का मिज़ार आज भी मौजूद है, कयामत तक रहेगा। और यही चौथे इमाम ने शाम के उस दरबार में जो खुतबा पढ़ा, चौथे इमाम ने वहां पे एक अपनी फजीलत बयान की है। जब एक दरबारी मुल्ला और दरबारी खतीब आया और उसने आकर वहां पे उन लोगों के फजाइल पढ़ना शुरू किए जो उसके अहल नहीं थे, यजीद के फजाइल शुरू किए। और उसके बाद मेरे आका खामोश रहे। जब वो मिंबर से उतरा, अब मेरे आका ने फरमाया, ऐ यजीद, क्या मैं भी इस लकड़ियों के तख्ते के ऊपर जाकर कुछ कह सकता हूं? तारीख का ये जुमला है, मेरे आका ने मिंबर नहीं कहा है, लकड़ियों का तख्ता कहा है। जो मैं समझो इन लफ्जों से मेरे आका ये बताना चाह रहे थे, कयामत तक के लिए जिस मिंबर के ऊपर अली और औलादे अली की फजाइल और उनके अहकामात बयान न किए जाए, वो मिंबर नहीं होता, वो लकड़ियों का तख्ता होता है। वो मिंबर नहीं होता, वो लकड़ियों का तख्ता होता है। इस लकड़ियों के तख्ते के ऊपर आके मैं भी कुछ कह सकता हूं। जब उसने इजाजत नहीं दी तो बहुत सारे लोगों ने इसरार किया कि ये एक जवान, हाथों में कड़ियां, पाँव में बेड़ियां, गले में तौर, तेरा क्या बिगाड़ेगा? कहने लगा, तुम्हें नहीं मालूम ये उस घराने से ताल्लुक रखता है जिस घराने को अल्लाह ने फसाहत और बलागत अता की है। फजाइल ये होते हैं जो दुश्मन भी मानता है। आपने तो पढ़ते ही है मगर दुश्मन भी मानता है। और इमाम ने जो वहां आकर फजीलतें बयान की है, उनमें एक फजीलत इमाम ने बयान फरमाई कि हम वो हैं जिनकी मोहब्बत को
अल्लाह ने मोमिनीन के दिलों के ऊपर रखा है। मोमिनीन के दिलों से हमारी मोहब्बत को कोई खत्म नहीं कर सकता है। ये है मुल्क अजीम। मुल्क अजीम के मालिक हैं जिन्हें अल्लाह ने मुल्क अजीम अता किया है। कोई उनसे मुल्क अजीम को छीन नहीं सकता है। बस अज़ादारो, यही मुल्क अजीम के मालिक, यही दिलों पे मोहब्बत रखने वाले, शाम गरीबा, असर आशूर, इस चौथे इमाम के बारे में मशहूर है, खून रोने वाले इमाम, खून रोने वाले इमाम। लोग कहते हैं इंसान कैसे खून रो सकता है? हाँ, इंसान खून रोता है जो बहुत ज्यादा रोए, जो बेतहाशा रोए। डॉक्टर कहते हैं दो हालतें होती हैं, या तो उसकी आंखों की बसारत खत्म हो जाती है, जैसे याकूब अपने यूसुफ के लिए रोया, खून नहीं रोया, आंखों की बसारत खत्म हो गई। या फिर जो बहुत ज्यादा रोता है उसकी आंखें जख्मी हो जाती हैं, उसकी आंखों के अंदर जख्म हो जाते हैं, और जब वो रोता है तो उसके आंसुओं के साथ खून आता है। देखने वाला देख के कहता है ये खून रो रहा है। आप बताएं, जो गैरत का पहाड़ हो, जो इतना गैरतमंद हो, और उसकी माए और बहनें शाम के बाजार में मजमा आम में नंगे साथ आए, वो खून न रोया तो क्या रोए? अजरकुम अल्लाह। जो गैरत का पहाड़ हो। अज़ादारों, जितने इमाम हैं, पहले इमाम जब तक सैयदुल अंबिया रहे तब तक मेरे आका अली ने ये नहीं कहा कि मैं इमाम हूं, बल्कि गुलाम कहलाया है। और जब रसूलुल्लाह की रहलत हुई और मसनद इमामत को संभाला है मौला कायनात ने, तो उस वक्त किसी ने क्या पूछा, किसने पूछा, कौन सा मसला पूछा, तारीख नहीं बताती है। और इस पहले इमाम की शहादत होती है 40 हिजरी 21 रमजान को कूफा में, और मसनद इमामत पर दूसरे इमाम आते हैं। किसी ने क्या पूछा, कौन सा मसला पूछा, कोई तारीख नहीं बताती है। दूसरे इमाम की शहादत 50 हिजरी को होती है जहर के साथ। तो यहाँ पे भी तीसरे इमाम मसनद इमामत पर आते हैं। किसी ने क्या पूछा, कौन सा मसला पूछा, कोई कुछ नहीं बता सकता, मगर यही चौथे इमाम जब मसनद इमामत पर आए हैं, यहाँ उलमा कहते हैं हम बता सकते हैं कि चौथे इमाम की इमामत का पहला मसला किसने पूछा है और क्या पूछा है, हम बता सकते हैं। मसला पूछने वाला मर्द नहीं था, मस्तूर थी, आम नहीं थी, अली की बड़ी बेटी थी। और मसला क्या पूछ रही थी? चादर का पूछ रही थी, मसला पर्दे का पूछ रही थी। खैमों को आग लगा दी गई, आखिरी खैमा बचा है, और अली की बेटी आके कहती बेटा सज्जाद, बेटा सज्जाद आंखें खोल और मसला बता, जल के मर जाए या खैमों से बाहर निकल जाए। अजरकुम अल्लाह। ये चौथे इमाम अपनी इमामत का पहला मसला बता रहे, आंखें बंद है और उंगली से इशारा करके कहते हैं बाहर चली जाए। एक बार बीबी कहती है बेटा आंखें खोल, हम बाहर जाए, तेरे बाबा के कातिल देखते हैं, हमारे सर पे चादर नहीं है, हम कैसे बाहर जाए? कहा जान बचाना वाजिब है। जब बाहर आई है बीबियां तो किस हालत में आई है? अज़ादारों, हमारे आखिरी इमाम ज़ियारत नाहिया में फरमाते हैं मेरा सलाम मेरा उन दादियों के ऊपर जो शाम गरीबा इस हाल में खैमों से निकल रही थी कि उनके सरों पे चादर नहीं थी, उनके सर के बाल खुले हुए थे और वो चेहरे पर मातम कर रही थी। अल्लाह, आप भी मातम करते हैं, हम भी मातम करते हैं। हम हाथ सीने पे मारते हैं या हसन कहते हैं, दूसरा हाथ सीने पे मारते हैं या हुसैन कहते हैं। मेरे मौला आप जहां भी हैं, अल्लाह जाने जन्नतुल बकी में है या करबला में मौजूद है, जहां भी आप सलामत रहे। मौला आपके दादा के अज़ादार बैठे ये पूछ रहे, हम तो सीने पे हाथ मार के या हसन कहते हैं या हुसैन कहते हैं, आपकी दादियां जो मातम करके बाहर निकल रही थी तो वो किसको पुकार रही थी? वो हसन को पुकार रही थी या हुसैन को पुकार रही थी या भाई अब्बास को पुकार रही थी?
45 मील पे बाबा अली नजफ में सोया हुआ था कि अपने बाबा को पुकार रही थी। मेरे आका फरमाते इतना दुख की वक्त था, वो करबला का मैदान था। उस वक्त मेरी दादियां हसन को भूल गई, हुसैन को भूल गई, अब्बास को भूल गई। हर बीबी मातम करके कह रही थी माँ हिजाब, हाय हमारा पर्दा, हम तदहीर की मालिक हैं। अज़ादारों, हमें रोने के लिए जाकिर की जरूरत होती है, एक माहौल बनता है, वो मसाइब पड़ता है और उसके बाद हमारी आंखों से आंसू आते हैं। मगर ये 35 साल अपने बाबा का अज़ादार बेटा, 35 साल अपने बाबा को रोने वाला ये सैयदुस साजिदीन, इसको किसी जाकिर की जरूरत नहीं पड़ती थी, इसको किसी जाकिर की जरूरत नहीं, किसी माहौल की जरूरत नहीं बनती थी। मदीने की गली में जब भी गुजरते थे और देखते कि कसाब वहां पे गोश्त बना रहे हैं तो वहां के कसाब उस गोश्त को छुपाना शुरू कर देते थे। क्यों? इसलिए इमाम सवाल करते थे और कहते थे क्या तुम्हें पता है कि जानवर को ज़िबा करने के आदाब क्या है? तो कसाब कहते थे हाँ हमें मालूम है, हम आपके नाना की शरीयत को जानते हैं। जब भी किसी जानवर को ज़िबा किया जाए तो उस जिन्स का जानवर उसके सामने मौजूद न हो, किसी जानवर को उस जिन्स के जानवर के सामने ज़िबा न किया जाए। उसी वक्त मेरे आका का रुख फिर जाता था करबला की तरफ और रोकर कहते थे आए मेरा बाबा, तुझे तेरी बेटी और बहन के सामने 13 ज़रबों के साथ। अज़ादारों फिर सवाल करते थे क्या तुम्हें मालूम है कि कोई और आदाब? वो कहते थे हाँ, जब भी जानवर को ज़िबा किया जाए तो पहले उसको पानी पिलाया जाए। फिर मेरे आका का रुख करबला की तरफ हो जाता था और रोकर कहते थे बाबा, लोग तो जानवरों को भी ज़िबा करने से पहले पानी पिलाते हैं, मगर आपको 3 दिन का भूखा और प्यासा ज़िबा किया गया। अज़ादारों, यही इमाम वहां मदीने में मौजूद है। एक शख्स इमाम के पास आता है और आकर कहता है मौला, जब आपके चचा मुस्लिम को दरबार में लाया गया, मैं उस वक्त भी कूफा में मौजूद था, मैं उस वक्त भी दरबार में मौजूद था। जब आपको दरबार में लाया गया कूफा में, मैं उस वक्त के दरबार में मौजूद था, मगर मौला मैंने एक बड़ा फर्क देखा। जब आपके चचा मुस्लिम दरबार में आए हैं तो सीना तान के आए हैं, जख्मी थे, कैदी थे, मगर सीना तान के आए हैं, जालिम की आंखों में आंखें डाल के बात कर रहे थे। लेकिन जब आपको दरबार में लाया गया उस वक्त आपका सीना सुकड़ा हुआ था, नजरें झुकी हुई थी। मौला, आपके चचा मुस्लिम जितने भी बहादुर हो वो गैर मासूम है, आप इमाम वक्त है, आपसे ज्यादा तो बहादुर नहीं हो सकते। लेकिन मौला, ये फर्क क्यों था? वो सीना तान के आए और आपका सीना सुकड़ा हुआ था। मेरे आका ने रो के कहा, ए सवाल करने वाले, तूने मेरे जिगर में नेजा घोंप दिया है, तूने इंसाफ नहीं किया। तूने ये तो देखा कि जब मुस्लिम को दरबार में लाया गया तो सीना तान के आए, मगर तूने ये नहीं देखा कि जब मेरा चचा मुस्लिम दरबार में आया तो वो अकेला आया है। जब मुझे दरबार में लाया गया तो उस वक्त मैं अकेला नहीं था, मेरे साथ अली की बेटियां, मेरे साथ नवासिए रसूल, वो मेरे साथ थी। बस अज़ादारों, ये अपने बाबा का अज़ादार बेटा, इतना रोने वाला इमाम जो हर वक्त कहता था अश्शाम अश्शाम अश्शाम, अपने बाबा को हर वक्त रोने वाला। 25 मुहर्रम 95 हिजरी को जब इस इमाम को जहर दिया गया है, और अज़ादारों उस वक्त इमाम की हालत क्या थी? जिस्म खून निकलने की वजह से नहीफ हो चुका था। मेरे आका ने अपने बेटे से कहा, ऐ बेटा बाकिर, मुझे यहाँ बिस्तर से उठा के जमीन पे लिटा दे। कहा बाबा, जमीन पे क्यों लेटना चाहते हैं? आपका खून, आपका जिगर कट कट के निकला है, आपका खून बहुत बह गया है
اور آپ کا جسم نحیف ہو چکا ہے، آپ زمین پہ کیوں لیٹنا چاہتے ہیں؟ اس وقت بھی میرے آقا نے کربلا کو یاد کر کے کہا میں کیسے اس نرم بستر پہ لیٹ سکتا ہوں، مجھے وہ وقت نہیں بھولتا ہے جب 11 محرم کو مجھے قیدی بنا کے لے جایا جا رہا تھا، میرے بابا کا جنازہ جلتی ہوئی ریت کے اوپر پڑا تھا، اور میرے 5ویں آقا فرماتے ہیں میں نے دیکھا کہ میرے بابا کی آنکھوں سے آنسو جاری ہے اور ہاتھ ملنے شروع کیے ہیں۔ 5ویں آقا فرماتے ہیں میں نے کہا کہ بابا اس وقت ہاتھ کیوں مل رہے ہیں؟ اس وقت کہا کہ اے بیٹا باقر میں نہ روؤں، ہاتھ نہ ملوں تو کیا کروں؟ جس طرح تیرے دادا حسین کو رونے کا حق تھا، میں اپنے بابا کو رو نہیں سکا ہوں، میں وہ حق ادا نہیں کر سکا ہوں، بس عزاداروں یہ جنازہ اٹھا اور جنازہ دفن کر دیا گیا، میرے آقا کی قبر مطہر بنا کے آقا کو دفن کر دیا گیا۔ میرے آقا کی ایک اونٹنی تھی جس پر میرے امام نے 25 حج کیے تھے، اور 25 حج کرنے کے باوجود کبھی بھی ایک چھڑی بھی اس اونٹنی کو نہیں ماری ہے، ایک چھڑی بھی کبھی اس اونٹنی کو نہیں لگائی ہے۔ آئے وہ امام کہ جو جانوروں کے اوپر اتنی شفقت کرتے ہیں، ایک بار بازار کے اندر جب کوفہ سے نکل کر یہ قافلہ جا رہا تھا، شام کی طرف لے جایا جا رہا تھا، ایک بار نیزہ جس کے اوپر امام حسین علیہ السلام کا سر تھا وہ زمین میں گڑ گیا ہے، وہ آگے نہیں بڑھتا ہے، تو شمر ملعون کہتا ہے کہ یہ آگے قافلہ کیوں نہیں بڑھ رہا؟ تو اس کو بتایا گیا کہ وہ نیزہ جس کے اوپر حسین کا سر ہے وہ آگے نہیں بڑھ رہا، وہ ظالم نیزہ لے کے بڑھتا ہے اور وہ سر کے پاس نہیں آتا، وہ تازیانہ لے کے سید سجاد کے پاس آتا ہے اور سید سجاد کی پشت پہ تازیانہ برساتا ہے اور کہتے ہیں آپ کے بابا کا سر آگے کیوں نہیں بڑھ رہا؟ میرے آقا کہتے ہیں کہ بابا آپ دیکھ رہے ہیں آگے کیوں نہیں بڑھتے؟ آواز سے کٹے ہوئے سر سے آواز آتی ہے کہ بیٹا سجاد میں تیری مظلومیت کو دیکھ رہا ہوں مگر میری سکینہ پیچھے رہ گئی ہے۔ وہ امام جس نے اونٹنی کو بھی کبھی ایک چھڑی نہیں ماری ہے، اس کو گھوڑے مارے گئے، اس کو تازیانے مارے گئے۔ امام کی شہادت کے بعد جب 5ویں آقا گھر آتے ہیں تو دیکھا کہ وہ امام کی اونٹنی نہیں ہے، اور پتہ کیا کہ وہ اونٹنی کہاں ہے، آئے تو وہ امام کی قبر مطہر کے اوپر رو رہی تھی، آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے تھے، اور آئے امام قریب آ کے اس اونٹنی کو پیار کیا اور پیار کر کے کہا میرے بابا کی اونٹنی چلو واپس چلو، میں تیری خدمت کروں گا، تیرے کھانے تیرے چارے کا انتظام میں کروں گا، لیکن عزاداروں اس اونٹنی نے مولا سجاد کی قبر کے اوپر اپنا سر مارنا شروع کیا اور وہیں پہ جان دے دی۔ یہ وہ امام ہے کہ جنہیں جانوروں نے بھی پہچانا ہے مگر انسانوں نے نہیں پہچانا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون۔ ماتم حسین۔